बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं जो सबसे पहली खबर आपको देना चाहता हूँ वो ज़मान पार्क से है, चूँकि मैं आपको कॉन्टीन्यूस बता रहा हूँ कि स्पेशल ब्रांच ने एक ख़ास रिपोर्ट वज़ीर आज़म की, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की सिक्योरिटी से मुतल्लिक दी है, और वो थोड़ी सी तशवीशनाक है, क्योंकि खान साहब को हर कीमत के ऊपर रोका जाना है। और खान, जिस तरह कल असद उमर साहब ने बताया था कि सारे प्लान नाकाम होने के बाद अब उनका एक ही प्लान है कि इमरान खान को रास्ते से हटाया जाए। आपसे थोड़ी देर पहले जो वहां से खबर आई है कि उस सिक्योरिटी थ्रेट को मद्देनजर रखते हुए हुआ ये है कि उन्होंने जमान पार्क के बाहर एक हिफाजती दीवार बनाई है, रेत के जो बोरियां हैं वो रख के और सीमेंट ब्लॉक्स रखने के बाद, क्योंकि स्पेशल ब्रांच का बताना यह है कि इमरान खान के ऊपर एक और कोशिश इस किसी भी वक्त की जा सकती है। और यही बात आज शेख रशीद ने ट्वीट के अंदर की है कि इमरान खान के ऊपर, इमरान खान को अल्लाह ताला ने महफूज ज़रूर रखा है, लेकिन इस वक्त तक खतरा टला नहीं है। और ये वहां से लेटेस्ट खबर है जो मैंने आपके साथ शेयर की है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के आप जानते हैं कि इस वक्त आर्मी चीफ के मामले के हवाले से बड़ी अहम बातें हैं। एक तो आज दी न्यूज़ के अंदर और जंग अखबार के अंदर जो उमर चीमा ने एक स्टोरी ब्रेक करवाई है, उमर चीमा से एक स्टोरी ब्रेक करवाई गई है, या उमर चीमा ने एक स्टोरी ब्रेक की है, वो ये है जी, आर्मी चीफ ने जो साबिका तौसीक कबूल की थी उसके ऊपर उन्होंने अफसोस का इजहार किया है। मालूम नहीं पड़ता कि पाकिस्तान में जब शख्सियात रिटायर होने लगती हैं या जब वो जाने लगती हैं तो उनको सारे अफसोस और सारी गलतियों का एहसास क्यों होता है, और उस वक्त ऐसा सारा कुछ क्यों रहा है। बहरहाल चले, अच्छी बात है, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि जो इस वक्त सूरत हाल है वो लंदन और रावलपिंडी के बीच है। और रात को जब मैंने आपको वीडियो दी उसके बाद भी एक दौर हुआ, और वो दौर होने के बाद जब नवाज शरीफ वहां पे जाने लगे, उनसे ये सवाल हुआ। एक तो वो बहुत खुश थे क्योंकि वो खुश हैं कि इनकी जो ताकतवर हैं उनका फैसला भी मैंने करना है। और उसके बाद इस वक्त ये खबर है कि एक तो शहबाज शरीफ ने कहा कि वो वापस आ रहे हैं, और दूसरे नंबर के ऊपर मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि नून लीग के जो नवाज शरीफ हैं उन्होंने कहा, देखिए जी, जब उनसे ये सवाल हुआ कि आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट का फैसला हो गया है, कौन आर्मी चीफ अपॉइंट होगा, उनका ये बातें ऐसे नहीं हो सकती, ये बातें बैठ के हो सकती हैं और बैठ के इनके ऊपर डिटेल में बात की जाएगी। लेकिन जो इस स्टोरी है वो बड़ी सादा सी है। मैं आपको पहले फवाद चौधरी का बयान पढ़ के देता हूं, फिर आपको अगली बात की तरफ चलते हैं। फवाद चौधरी के मुताबिक नवाज शरीफ पूरे प्लान के साथ सोच समझ के मुल्क में मार्शल लॉ लगवाना चाहते हैं, लेकिन डॉन अखबार की आज की स्टोरी आप पढ़ेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा बेसिकली वहां पे चल क्या रहा है और उन्होंने फैसला क्या किया है। डॉन अखबार लिखते हैं कि कंसेंसस इन लंदन, आवर वे और द हाईवे। वो कह रहे हैं कि भाई ये वहां पे इत्तेफाक राय हो गया है, या आप हमारी बात मानेंगे जो हम चाहते हैं, अदरवाइज फिर ठीक है, फिर देखा जाएगा, फिर लड़ाई होती है तो हो जाए, फिर तसादम होता है तो हो जाए, फिर हुकूमत गिरती या गिर जाए, फिर आपने मार्शल लॉ लगाना है तो फिर आप मार्शल लॉ लगा दें। यही बात जो फवाद चौधरी ने की है। जरा उस स्टोरी के अंदर डिटेल्स के अंदर मैं आपको बता सकता हूं कि वो क्या कह रहे हैं। PMLN insiders said the coalition government had certain pressures from some quarters over the issue of army chief's appointment and fresh polls। उनके मुताबिक नून लीग ने कहा है कि उनके एक अंदरूनी हल्के ने ये डॉन अखबार को बताया है कि उनकी हुकूमत के ऊपर दो तरह के दबाव हैं मुख्तलिफ हल्कों की जानिब से, एक आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट को लेके और दूसरा ताज़ा यानी फ्रेश जनरल इंतखाबात के लिए। और ये बातें मैं आपको बहुत काफ़ी दिनों से बता रहा हूँ कि ये सारी सूरत हाल है। और दूसरी जानिब इमरान खान जो है और नून लीग वाले उनका अंदाजा इस बात से करें कि कल खुर्रम दस्तगीर ने एक कन्वेंशन किया गुजरांवाला के अंदर, एक रोज पहले गुजरात के अंदर हुआ था, जिसमें एहसन इकबाल और अता तारड़ गए थे। और वहां पे खुर्रम दस्तगीर जो पहले टीवी पे बोलते रहे हैं कि वो बैनर्स इमरान खान के खिलाफ मैंने लगवाए, अब वो कह रहे थे नहीं मैंने नहीं लगवाए। दूसरे नंबर के ऊपर वो कहते हुए नजर आए कि मियां साहब हुन वापस आ जाओ, लेकिन मियां साहब जारी बात है उनको डिप्लोमेटिक पासपोर्ट मिल जाने के बावजूद वापस नहीं आ रहे। लेकिन मैं आपको एक बात भी बता दूं, अगर तो नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं, जो हमें लग रहा है, वो कह रहे हैं जी हमें इस साल के अंदर आ जाएंगे, यानी नवंबर है और नवंबर के भी 10 दिन गुजर गए, 11 दिन गुजर गए और उसके बाद सिर्फ दिसंबर। इसका मतलब बड़ा सादा सा है कि फिर गवर्नमेंट इलेक्शन की तरफ जा रही है, उनको भी पता है कि हमारी गवर्नमेंट ज़्यादा दिन रह नहीं सकेगी। लेकिन खान साहब ने पार्टी रहनुमाओं की ज़रा क्लास ली है कि आप ज़रा इतने डिफेंसिव किया। उन्होंने कहा मैं इस वक्त आपकी जंग लड़ रहा हूँ, मैं रास्ते से हटा तो वो मेरी पार्टी आसानी से गिरा देंगे, मैंने आपके लिए स्टैंड लिया है और आप डर रहे हैं, खामोश है, ये खामोशी का वक्त नहीं है, खुलकर बोले। फिर उन्होंने मिसाल दी एंकर इमरान रियाज और अरशद शरीफ साहब की कि देखें उन्होंने जायज़ बातें थी वो की, यानी उसमें बेशक तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ था तो लोगों ने उनको कितनी इज्जत और प्यार दिया, तो आप लोग क्यों स्टैंड नहीं ले रहे। कल वो मेजर रिटायर्ड खुर्रम को हामिद मीर साहब ने लॉन्च किया। अब अंदाज़ा इस बात से करें कि
عمران خان اس میجر جنرل کی آپ بات کرتے ہیں تو میوٹ ہو جاتا ہے, رات کو میوٹ بھی نہیں ہوا, پھر بار بار ان کو بتایا جا رہا ہے ٹویٹس کر کے کہ نہیں یہ تحریک انصاف کا ہی رہنما ہے. وہ کبھی فواد چودھری صاحب کے ساتھ تصویریں ہیں, کبھی شہباز گل کے ساتھ تصویریں ہیں. بھائی میں ملک کا وزیر اعظم نہیں رہا, میرے ساتھ لوگوں کی اتنی تصویریں ہوں گی جن کا مجھے پتہ بھی نہیں ہے کہ لوگ کون ہیں. بس کسی ایک دوست نے تصویر بنائی, اس کے ساتھ 2-4 اور دوست ہوں گے تو ہمیں نہیں اندازہ وہ کون ہے. تو وہ پولیٹیشین جس کے ساتھ روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہزاروں کی تعداد میں لوگ کھڑے ہو کے تصویریں, اور ان کا شوق ہوتا ہے جی ہم ٹی وی پہ نظر آ جائیں, تو اس بنیاد پہ اب تحریک انصاف کے ساتھ پھر سلمان نے بھی وہاں سے ویڈیو جاری کر دیا. میں آپ کو ایک اور اس حوالے سے آپ کو جو بتانا چاہتا ہوں کہ اب آرمی چیف والے جو معاملہ ہے اس پر تھوڑی سی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی بات تھوڑی سے بڑھ کے اب بالکل کھل خرابی کی طرف چلی گئی ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں مانیں گے, اور اسٹیبلشمنٹ کا جو دباؤ ہے ہم اس کو قبول نہیں کریں گے, اور عمران خان کو اس کا فائدہ ہوگا الیکشنز کا اور اپوائنٹمنٹ کا, تو اس لیے ہم نے, حالانکہ ایسا ہوتا نہیں ہے, لیکن وہ الیکشن سے بھی بھاگتے ہیں. آپ اندازہ اس بات سے کریں کہ سندھ کے اندر عدالت کہہ رہی ہے کہ آپ الیکشن کروائیں. کل ہی سندھ ہائی کورٹ نے کہا, اور اب آج کیا ہوا ہے, آج خبر یہ ہے کہ سندھ کابینہ نے کنسنسس کے ساتھ کراچی ڈویژن کے اندر بلدیاتی انتخابات اگلے 90 روز کے لیے ملتوی کر دی ہیں. یہ کیسی جمہوریت ہے جہاں پہ نچلے لیول پہ گراس روٹ لیول کے اوپر اختیارات کی منتقلی کے حوالے سے ان کی جان جاتی ہے, اور وہ 90 روز کا جو فیصلہ ہے اس حوالے سے انہوں نے بتا دیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی. اب یہ تو ان کا حال ہے, ڈرتے ہیں, نیریٹو ان کے پاس نہیں ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کھل کے کھیل رہی ہے. آپ دو چیزوں کا اندازہ کریں کہ ایک ویڈیو آئی اعظم سواتی صاحب کی, ایک ویڈیو آئی پرویز رشید صاحب کی. اچھا, دونوں ویڈیو کو کنڈیم کیا جانا چاہیے, دونوں کے میں سخت خلاف ہوں, لیکن اصل ویڈیو کس کا شور ہے؟ اعظم سواتی صاحب کا. ٹھیک ہے, اب نون لیگ خود ڈری ہوئی ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے پرویز رشید والے معاملے کے اوپر آواز بلند کرنی ہے کہ نہیں کرنی. آج تحریک انصاف نے, اعظم سواتی صاحب نے, ان کے ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز تھے, انہوں نے پارلیمنٹ سے سپریم کورٹ تک جو ہے وہ مارچ کیا, اور وہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر سپریم کورٹ کا دروازہ ناک کریں گے. دروازہ کھلے یا نہ کھلے یہ ایک الگ بات ہے, اور پھر ججز کی یہ مرضی ہے. ججز کی اب تو تبدیلیاں بھی آ گئی ہیں, اور آج جسٹس اطہر من اللہ سمیت دیگر 2 ججز ہیں, ٹوٹل 3 ہیں, ان تینوں ججز نے آج اوتھ لے لیا ہے, اور اوتھ لینے کے بعد آج کیس کی سماعت بھی انہوں نے شروع کر دی ہے. اور پہلے معاملے کے اندر ہی جسٹس اطہر من اللہ نے چیئرمین نیب کے حوالے سے سوال اٹھا دیے ہیں کہ جب ریفرنس دائر ہو گیا ہے تو آپ کسی کی گرفتاری کے احکامات کیسے دے سکتے ہیں. تو جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس مقرر کیا گیا ہے, صدر پاکستان نے ان سے اوتھ لیا ہے, اور باقی تینوں ججز سے آج جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے اوتھ لیا, جس کے بعد اب سپریم کورٹ کی ویکینسیز تینوں اس پہ ججز آ گئے ہیں, اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی تبدیلی آ گئی ہے. ایک خبر اور لے لیں, اور وہ عمران خان کے حوالے سے ہے, ان کی نااہلی کے اوپر توشہ خانہ والا جو معاملہ ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر چیلنج ہے, اور وہاں پہ آج جو اظہر صدیق ہیں انہوں نے یہ اعتراض اٹھایا کہ آپ اس معاملے کو لارجر بینچ کی طرف بھیج دیں, اور لارجر بینچ اس معاملے کو دیکھے, جس کے بعد فائل جو ہے وہ چیف جسٹس کو لارجر بینچ کے لیے بھیج دی گئی ہے. لیکن وہاں پہ بنیادی سوال یہ تھا, اور وفاقی حکومت نے بھی وہاں پہ کوئی کسی قسم کا اعتراض نہیں کیا, بنیادی سوال یہ تھا کہ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کسی بھی رکن اسمبلی کو ڈسکوالیفائی کر سکتا ہے, یہ اس کے پاس اختیار ہے یا نہیں ہے. عدالت نے فی الحال الیکشن کمیشن آف پاکستان اور وزارت قانون سے جواب طلب کر لیا ہے, اور اس کے بعد معاونت کے لیے اٹارنی جنرل آف پاکستان سے معاونت کے لیے ان کو بھی طلب کر لیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ معاملہ ایک بار پھر لاہور ہائی کورٹ کے سامنے ہوگا, اور یہ بلکہ اس فیصلے کو, ان کی نااہلی کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ کے سامنے ہے, اور توشہ خانہ کا جو کیس کا فیصلہ ہے وہ وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے ہے, کیونکہ انہوں نے کہا ہوا ہے کہ یہ نہیں کر سکتے. تو عدالت نے فی الحال اس سیٹ کے اوپر الیکشن کروانے سے تو روک دیا, لیکن فیصلہ معطل نہیں کیا. اب تو بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.